अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। शम्मा उल्फत नावल की दुनिया में आपका वेलकम है। तो चलिए शुरू करते हैं नई कहानी मनचाहा साथ। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बहुत पसंद आएगी। कहानी शुरू करूँ उससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर हिट करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्द ही पहुँच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। आपी रिमी समरीन रिमी के कमरे में बैठी उसे बुला रही थी। हाँ सिमी, क्या हुआ तुम्हें? रिमी फौरन बाथरूम से निकली। ये कौन है? सिमी ने रिमी के किताब में से एक तस्वीर निकाली। ओए, तूने कहाँ से उठाई? रिमी भागते हुए उसके पास आई ताकि वह तस्वीर खींच सके। पर बता तो सही, ये खूबसूरत सा लड़का है कौन? 15 साला सिमी उस फोटो को गौर से देख रही थी। ये रोमान है सिमी, रिमी ने हार मानते हुए कहा। कौन? फूफू फूफू इरशाद का बेटा? वो दोबारा से तस्वीर को देख रही थी। हाँ रिमी हाँ, रिमी के चेहरे पे कोसे कसक छा गई। पर ये तो तब की फोटो है ना, जब वो 16-17 सालों का था। पर अब तो 20 साल का हो गया है। सिमी ने अपनी अकल के घोड़े दौड़ाए। हम्म रिमी ने सिर्फ सोच कर ही रह गई। अच्छा, तो मेरी बहन 16 साल की उम्र में आशिकी माशुकी कर रही है। सिमी ने उसे तंग किया। मार खाएंगी मुझसे। रिमी ने उसे अपना हाथ दिखाया। वैसे इसीलिए हर हफ्ते तो पिंडी पहुंची होती है ना? सिमी ने दांत निकाले क्योंकि उस पर कोई असर नहीं हो रहा था। हाँ यार, मुझे रोमान बहुत बहुत पसंद है। रिमी शर्मा रही थी। ये सब ना तेरे नावलों की वजह से हो रहा है, जो रोज रोज सिकंदर और पता नहीं क्या होते हैं। सिमी ने मुंह बनाया। ओह प्लीज, आई डोंट लाइक सिकंदर जहां एंड हीरोज। रिमी ने बुरा सा मुंह बनाया। अच्छा, फिर मशहूर नॉवेल तो यही है ना? सिमी ने सोच कर कहा। होंगे, पर मुझे तो मेरा मनचाहा साथ चाहिए। रिमी ने वो तस्वीर अपने गुलाबी होठों से लगा ली। सगीर राजपूत एक पुलिस ऑफिसर थे। उसकी 6 बेटियां थी। पहली थी रिमी जो कि 16 साल की थी, फिर थी सिमी जो कि 15 साल की थी, और फिर थी जाले जो कि 14 साल की थी। उसके बाद नायला थी जो कि 10 साल की थी, फिर थी हिना जो कि 8 साल की थी, और उसके बाद सबसे छोटी थी सईदिया जो कि महज 5 साल की थी। इस वक्त इनका घर सब बहुत बहुत ज़्यादा खुशहाल था, और उनकी माँ जुबैदा अब सारा घर संभालती थी। रिश्तेदारों में सगीर की बहन जिसकी शादी शहर पिंडी में हुई थी, वो बहुत ज़्यादा अटैच थी। बाकी तो कोई इस दुनिया में था नहीं। और जुबैदा के बहन भाई जो कि बेहद गुर्बत से ताल्लुक़ रखते थे और कभी कभी ही मिलते थे। माँ माँ, जल्दी चलो, भाई की फ़्लाइट लैंड कर गई होंगी। जन्नत शारदा को बुलाती हुई नीचे आई। अरे तुम्हारे पापा और अकमल आ जाए तो ही हम निकलेंगे ना? शारदा ने 11 साला बेटी से कहा, और वो खुद भी तो अपने बड़े बेटे रुमान से मिलने को बेताब थी, जो आला तालीम हासिल करके लंदन से पूरे 4 साल बाद आ रहा था। मॉम डैड, सच में आई रियली मिस यू। रुमान इस वक्त सबके बीच बैठा था और सबसे खूब खातिरदारी करवा रहा था। आई मिस यू टू मेरी जान। कय्यूम राजपूत ने उसे गले लगाया। अच्छा बेटा, अब तुम ऑफिस कब से ज्वाइन कर रहे हो? कय्यूम राजपूत का बिजनेस हर जगह फैला हुआ था। अरे कमाल करता है तू। आज तो मेरा पोता आया है, अब तो ये सिर्फ आराम करेगा। उसकी दादी सकीना उसे बहुत प्यार करती थी क्योंकि ये उनके ख़ानदान का पहला चश्म चिराग था, और ये था भी बहुत जहन। नहीं नहीं, इरशाद फ़ोन सुन रही थी कि वो ज़ोर से चिल्लाकर गिर पड़ी, और फ़ौरन कय्यूम ने मोबाइल और शारदा को संभाला। हेलो, क्या हुआ है? उन्होंने परेशानी से पूछा। देखें, इनके भाई सगीर राजपूत की डेथ हो गई है। मतलब वो दहशत गिर्दों से के साथ लड़ाई में शहीद हो गए हैं। मुकाबिल से कोई उनको बता रहा था। पापा, क्या हुआ है मम्मा को? रुमान भी उनके पास आ गया, जबकि 13 साला जन्नत घबरा कर रोने लग गई। बेटा, वो तुम्हारे मामू शहीद हो गए हैं। वो भी बहुत दुखी थे सगीर की अचानक आने वाली मौत पर। हमें अभी निकलना होगा। वो लोग गाड़ी में गांव की तरफ रवाना हो चुके थे,
اور ارشاد تو رو رو کر پاگل ہو رہی تھی۔ وہ لوگ گاؤں پہنچے تو گھر میں لوگ آ جا رہے تھے، جبکہ زبیدہ اور ان کی 6 بیٹیاں اپنے بابا کے پاس بیٹھ کر رو رہی تھی۔ سب ان کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے تھے۔ پتہ نہیں کون لوگ ہوتے ہیں جو اس طرح لڑائی جھگڑے کرتے، خود بھی مر جاتے، ساتھ میں دوسرے لوگ اور آفیسر بھی شہید ہو جاتے، جن کے بچے پیچھے روتے رہ جاتے ہیں۔ اس وقت ہر شخص یہی سوچ رہا تھا، کیونکہ صغیر کی چھوٹی بیٹی جو کہ محض 5 سال کی برابر اپنے پاپا کو بلا رہی تھی، لیکن سب جانتے تھے کہ وہ اب کبھی بھی واپس نہیں آنے والے۔ اسی اسنا میں جنازے کا وقت بھی ہو گیا، اور ایک آفیسر جو صبح اپنی ڈیوٹی پر گیا تھا اب شام کو مٹی میں ملنے جا رہا تھا۔ جب سورج نے زمین کے گرد 24 گھنٹوں کا سفر پورا کر کے دوبارہ اس ویران گھر میں قدم رکھا تو وہاں بہت کچھ بدل چکا تھا۔ سب کی ہنسی اور خوشی جا چکی تھی، لیکن اب وقت نے آگے بڑھنا تھا، کیونکہ وقت ہی ایسی چیز ہے جس نے کبھی رکنا یا پھر پلٹنا سیکھا ہی نہیں۔ 6 ماہ بعد صغیر کو بچھڑے ہوئے 6 ماہ ہو گئے تھے۔ اس کی پینشن اور باقی واجبات بھی زبیدہ بیگم کو مل گئے تھے، پر ان سب سے صرف گھر چل سکتا تھا۔ ایک شوہر، ایک باپ کا سایہ ہمیشہ کے لیے مٹ چکا تھا۔ کیسی ہو زبیدہ؟ ارشاد خود کو نہیں سنبھال پا رہی تھی، پر آگے تو بڑھنا تھا نا۔ کیسی ہوں گی باجی؟ مجھے آپ کے بھائی کی بہت یاد آتی ہے۔ زبیدہ سے اگر کوئی بات کرتا تو وہ پھر بکھر جاتی اور پھوٹ پھوٹ کر رو دیتی۔ کب تک ایسی روتی رہوں گی زبیدہ؟ اور تم اگر صرف روتی رہی تو بچوں کو کون سنبھالے گا؟ ارشاد نے اسے گلے سے لگایا ہوا تھا۔ میں کیا کروں باجی، کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ زبیدہ نے اپنے آنسو صاف کیے۔ میں جانتی ہوں میرا بھائی اب کبھی نہیں آئے گا، پر اگر تم اس طرح روتی رہو گی تو تمہاری 6 بیٹیوں کا کیا ہوگا؟ اور آج کل کے لوگوں کا تو پتہ ہے نا تمہیں۔ ارشاد اسے سمجھا رہی تھی۔ میں کیسے بھی آؤں گی ان کو؟ وہ بے چارگی سے ارشاد کو دیکھنے لگ گئی۔ رامین کے لیے تو صغیر کی میری بھی خواہش ہے کہ وہ میرے رومان کی بیوی اور میری بہو بنے، تو پہلے تم اس کا گھر بسا، باقی بھی اللہ تعالیٰ ہے نا مدد کے لیے۔ وہ اور زبیدہ باتیں کر رہے تھے اور پیچھے کھڑی ریمی سوچ میں پڑ چکی تھی۔ ایک طرف وہ بات وہ رہی تھی جو چاہتی تھی، جس کی تصویر ہمیشہ اپنی کتابوں میں چھپاتی آئی تھی، ایک طرف اس کے پاپا ہمیشہ کے لیے اسے چھوڑ کے جا چکے تھے۔ میں کل رامین کو اپنے ساتھ لے جاتی ہوں، اس کا دل بھی بہل جائے گا اور میں گھر میں بھی بات کروں گی۔ وہ دونوں اور بھی بہت کچھ کہہ رہی تھی، پر ریمی سے اب وہاں کھڑا ہونا اب ناممکن ہو گیا تھا، سو وہ وہاں سے ہٹ گئی۔ ارے آؤ بیٹا بیٹھو۔ ارشاد اپنی بڑی سی محل نما کوٹھی میں داخل ہوئی تھی، اور ساتھ ہی ریمی بھی تھی۔ اس وقت شام ہو رہی تھی اور اس بڑے سے محل میں شیشے کی کھڑکیوں سے روشنی اندر آ رہی تھی۔ یہ کوئی پرانے زمانے کی کسی راجے کا محل تھا جس پر قیوم راجپوت لکھا ہوا تھا۔ رات کا وقت ہو رہا تھا۔ رومان اپنا لیپ ٹاپ پر کچھ کام کر رہا تھا، پر تب ہی ریمی اسے دیکھتے ہوئے اس کے پاس آ گئی۔ میں اندر آ جاؤں؟ وہ صرف دوپٹے کو ایک طرف سے ہاتھ میں پکڑے دروازے میں کھڑی تھی۔ ہاں آ جاؤ ریمی۔ رومان ایک نظر دیکھ کر دوبارہ اپنے کام کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ریمی اس کے ساتھ والے صوفے پہ بیٹھ گئی۔ ریمی، ماموں جان کا بہت دکھ ہے مجھے۔ رومان نے اسے خاموش بیٹھے دیکھ کر بات کی، پر ریمی کی آنکھیں بھر آئی۔ ارے سوری ریمی، مجھے سمجھنا چاہیے تھا کہ تم یہاں خود کو فریش کرنے کے لیے آئی ہو۔ رومان کو برا لگ رہا تھا۔ اچھا اور بتاؤ پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ رومان نے ٹاپک بدل دیا۔ اچھی۔ وہ مسلسل رومان کو دیکھ رہی تھی کہ اس کا محبوب کتنا سونا تھا نا۔ ہاں اپنی پڑھائی مت چھوڑنا، اور کچھ بھی چاہیے ہو تو ہم سب ہیں نا۔ رومان کو اس سے بہت زیادہ ہمدردی تھی، پر رومان کا اتنا اچھا لہجہ دیکھ کر ریمی نے اپنے دل کی بات بتانے کا فیصلہ کیا۔ رومان جی، آئی لو یو۔ ریمی نے شرماتے ہوئے کہا۔ سوری، کیا کہا تم نے؟ رومان اب پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ میں آپ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں رومان، ہمیشہ آپ کے بارے میں ہی سوچتی ہوں، اور آپ ہی میرا منچاہا ساتھی ہو۔ ریمی کی شرم کے مارے جان نکل رہی تھی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ کیا بک رہی ہو؟
रुमान गुस्से में चिल्ला उठा। वो सब भी यही चाहते हैं ना? रिमी रोने लगी। कौन सब चाहते हैं ये? रुमान अब खड़ा हो चुका था और आंखों से गुस्सा बरसा रहा था। फुफ्फू फुफ्फू जान। रिमी नजरें झुकाए मुजरिमों की तरह बैठी थी। व्हाट द हेल! वो गुस्से से चिल्लाया। मैं आपको पसंद नहीं? एक आंसू उसके गालों को भिगो गया था। जी नहीं, तुम मेरी पसंद हरगिज नहीं हो। और एक मिनट। रुमान ने अपना मोबाइल उठा और कुछ ढूंढने लगा। ये देखो, ये है आलिया, मेरे साथ पढ़ती है। और इसका ड्रेस स्टाइल देखो और फिर खुद को देखो, क्योंकि तुम्हारे गांव में तो ढंग का पार्लर तक नहीं होगा। रुमान के कहने पर रिमी ने उस तस्वीर को देखा जिसमें एक लड़की के खुले ब्राउन बाल और बगैर बाजू की पहनी हुई शर्ट और टखनों से ऊपर जीन्स में मलबूस थी। माँ, आपका दिमाग खराब हो गया है जो आप मेरी शादी इस गांव की जाहिल लड़की से करवा रही है? रुमान बहुत गुस्से में था। बेटा, मेरी पसंद है रिमी। इरशाद भी परेशान हो गई थी। आओ माँ प्लीज़। ओ माँ प्लीज़, ये आपका ज़माना नहीं है कि जहाँ माँ बाप चाहेंगे वहीं हम सर झुकाएं। पर अब मैं अपनी पसंद की ही शादी करूँगा। रुमान अपना फैसला सुना चुका था। अरे पर वो अनजान लड़की होंगी, कैसे हम लोग उसे अपना सकते हैं? इरशाद को कुछ समझ नहीं आ रहा था। मगर माँ, अगर आपने मेरी शादी रिमी से करवाने की कोशिश की तो मैं अपनी जान दे दूंगा। रुमान ने अपना दूसरा फैसला भी सुनाया और अब की बार अपने कमरे में बैठी रिमी का भी दिल दहल गया, क्योंकि बाहर ड्राइंग ड्राइंग रूम से आवाज़ें उसके कमरे में जा रही थी। इरशाद, पागल हो गई है तू? जवान खून है और जवान जहान बेटा है तेरा, उसको मार देना चाहती है तू? करने देना मन मर्जी इसकी। ये अपनी मर्जी से जीना चाहता है तो। सकीना भी रुमान के मरने वाली बात पर उसकी दादी का खून खोल उठा। नहीं माँ, ऐसा कुछ नहीं करेगा ये। कय्यूम ने उनको तसल्ली दी। माँ, मैं वादा देकर आई हूँ भाभी को, इरशाद ने धीमी आवाज में कहा। और तभी रिमी भी नीचे उतरी थी और सबको देख रही थी। हो सके तो यहाँ से चली जाओ, दोबारा कभी मत यहाँ मत आना। रिमी अभी नीचे ही उतरी थी कि रुमान उसके सामने आकर खड़ा हो गया। और अगर दोबारा तो मुझे यहाँ दिखाई दी तो कसम से मैं अपनी जान ले लूंगा। वो उसे वार्न करके जा चुका था। रिमी इस वक्त मुजरिम की तरह वहाँ खड़ी थी। अरे रिमी, तो इतनी जल्दी आ गई इस्लामाबाद से? जुबैदा ने सुबह सुबह रिमी को आते देखा तो पूछ बैठी, पर वो अपनी माँ के गले लग के फूट फूट कर रो दी। उसकी आवाज़ से सारी बहनें भी आ गई। क्या हुआ तुम्हें रिमी? और तो कल शाम को गई और आज सुबह आ गई। सिमी बहुत परेशान थी। इस पर रिमी ने वहाँ होने वाली तजलील का बताया कि किस तरह उसका वजूद ठुकरा दिया गया। पता नहीं सिमी, मेरी किस्मत इतनी ख़राब क्यों है, और पता नहीं अल्लाह ने मेरी दुआएं नहीं सुनी है। रिमी टूट चुकी थी। लोग भी अजीब हैं यार, नामहरम रिश्ते के लिए अल्लाह को कसूरवार ठहरा देते हैं। सिमी उसे समझा रही थी। रिमी, हर किसी को ताजुद में ना मांगा करो। अगले बंदे का कोई अपना भी प्लान होता है। और तेरी पसंद और मोहब्बत सब एक तरफा थी ना। तो कभी रुमान ने कोई तेरे साथ वादा किए, ना ही कोई खास रिश्ता रखा। सिमी ने रिमी और जुबेदा को गले लगाया और फिर इस घर में मौजूद सात निसफ नाजुक फूट फूट कर रोने लगी कि किस तरह वक्त ने उनके मुंह पे तमाचा मारा था। एक तरफ सर का साया छीन लिया गया था, दूसरी तरफ इस घर की एक बेटी को अपनों ने ही ठुकरा दिया था। बस बहुत हो गया। आज के बाद कोई कभी नहीं रोएगा। अब हमें दुनिया से किसी कोई सहारे की ज़रूरत नहीं है। हम खुद ही खुद का सहारा है। सारा दिन उन लोगों ने खुद को संभालने में लगा दिया। 8 साल बाद। माँ माँ माँ, अरमान रो रहा है, उसे चुप करवाए ना। रुमान, जो सुबह से अरमान को संभाल रहा था, अब थक कर इरशाद के पास चला गया। हाँ बेटा, दो इधर। उन्होंने मुस्कुराकर अपने पोते को गोद में लिया। अच्छा, मैं ऑफिस के लिए निकलता हूँ। वो थका हुआ अपने काम के लिए चला गया। कितना थक गया है मेरा बेटा। इरशाद बहुत दुखी हो गई। तो इसीलिए मैं चाहती हूँ ना कि क्यों ना हम शादी कर दे। फिर से सकीना ने इरशाद को तरकीब दी। पर माँ, कौन सी लड़की रुमान को पहले बेटे को संभालेंगी? और आप जानती हो कि जब आलिया अपने बेटे को छोड़ गई तो बाकी शहर की लड़कियां भी वैसी ही होंगी ना।
قیوم کا بھروسہ اٹھ چکا تھا۔ دادی آپ نے مجھے بلایا؟ رومان رات کو ان کے کمرے میں گیا تھا۔ بیٹا 8 سال تک تم نے اور آپ نے اور عالیہ کے رشتے کو جوڑنے کی کوشش کی، پر پھر بھی وہ اپنے بچے اور تمہیں چھوڑ کر چلی گئی ہے، تو تم بھول کیوں نہیں جاتے اس سے؟ دادی نے شفقت سے اس کے بالوں کو سہلایا۔ اس بے وفا کو کب کا بھول گیا ہوں۔ رومان کی آنکھوں سے ایک قطرہ گرا تھا۔ تو پھر شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ اب کی بار سوال ماں نے کیا تھا۔ آپ کو پاپا بھی بتا چکے ہیں ماں کہ کون لڑکی میرے بیٹے کو ماں کا پیار دیں گی، اور کم از کم آج کی ماڈرن لڑکیوں کو تو آپ بھول جاؤ۔ رومان کے سامنے عالیہ کی جھلک لہرائی۔ پتر تو شادی کے لیے مان تو جا، پھر دیکھ ہم تیرے لیے رشتہ دیکھ لیں گے۔ دادی کی کوشش تھی کہ اسے منا لے۔ اچھا ٹھیک ہے دادی۔ وہ آخرکار مان گیا اور وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ ماں کہاں سے لائیں گی ایسی لڑکی؟ قیوم بھی پریشان تھا۔ ارے ارشاد، تم اپنے بھابھی کے یہاں کیوں نہیں پوچھتی ان کی بیٹی ریمی؟ وہ ابھی بول ہی رہی تھی کہ قیوم بیچ میں بول پڑا۔ ماں آپ پاگل ہو کیا؟ آپ کو یاد نہیں 8 سال پہلے کس طرح تذلیل کی تھی رومان نے ریمی کی؟ تو کیوں وہ لوگ رشتہ رکھیں گے ہمارے ساتھ؟ اور ان سالوں میں نہ ہم نے ان کی خبر لی نہ ہی انہوں نے۔ قیوم کو ماں کی بات پسند نہیں آئی تھی۔ نہیں قیوم، ایک دفعہ میں جاؤں گی، کیونکہ میرے بیٹے کو ایک اچھی سلجھی ہوئی سمجھدار لڑکی ہی سنبھال سکتی ہے۔ ارشاد نے سوچ لیا تھا اب۔ سعیدہ اٹھ جاؤ، ریمی اسے دوسری دفعہ جگا رہی تھی، پر 13 سالہ سعیدہ کو ابھی اور سونا تھا۔ اوئے یہ سعیدہ ابھی تک نہیں اٹھی کیا؟ سمی جھاڑو لیے اس کمرے میں داخل ہوئی۔ اٹھ گئی ہوں میری بڑی بہنوں۔ وہ برا سا منہ بناتے ہوئے واش روم میں گھس گئی۔ 8 سال میں بہت کچھ بدل گیا تھا ان کی زندگی میں۔ ان کی چھوٹی بہن سعیدہ 13 سال کی ہو گئی تھی اور 8 کلاس میں پڑھتی تھی۔ ماما میں نے کپڑے واشنگ مشین میں ڈال دیے ہیں۔ ہنا نے سارے کپڑے دھونے کے لیے ڈال دیے تھے، اور وہ اب زبیدہ کو بتا رہی تھی۔ اسے بھی ان 8 سالوں نے بدل دیا تھا۔ اب وہ ریمی کی طرح دکھتی تھی جیسے آج سے 8 سال پہلے وہ تھی، پر فرق صرف یہ تھا کہ ریمی کی طرح خواب نہیں دیکھتی تھی۔ نیلی بیٹا، دسترخوان پہ کپ اور ناشتے کی چیزیں رکھو، زبیدہ نے اپنی 18 سالہ بیٹی نائلہ کو کہا، جس کی آنکھیں نیلی ہونے کی وجہ سے سب اسے نیلی کہتے تھے۔ نیلی جلدی کرو، ماموں کو کام سے جانا ہے، 22 سالہ زالے نے اسے بتایا۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد زبیدہ کے بھائی صدیق، جو کہ بہت غریب تھے، وہ اپنی بیوی کی موت کے بعد یہاں کر رہنے لگ گئے تھے، اور ان کا ایک بیٹا جو کہ اس وقت 19 سال کا تھا، اب وہ 27 سال کا ہو چکا تھا۔ پولیس میں حوالدار تھا۔ اس کے بعد زوہب تھا، جو کہ اس وقت 11 سال کا تھا، پر اب وہ 19 سال کا ہو چکا تھا، اور اس کی اپنی موٹر سائیکل تھی۔ ماما صرف برتن اور جھاڑو رہ گیا ہے۔ سمرین اب 23 سال کی ہو گئی تھی اور وہاں کے سرکاری ہسپتال میں نوکری کرتی تھی۔ ارے بچوں میں کر لوں گی۔ زبیدہ اب کافی کمزور ہو چکی تھی، پر اپنی بیٹی کے لیے ہمت تھی اس میں۔ اچھا ماں، اب ہم چلتے ہیں۔ رامین، جو کہ اب 24 سال کی تھی اور وہاں ایک اسکول اکیڈمی میں ٹیچر تھی، اس نے اپنا بیگ اٹھایا تو سعیدہ بھی کھڑی ہو گئی اور اس نے اپنا بیگ پہن لیا۔ پہلے زوہب ہر روز سعیدہ اور ریمی کو اپنی بائک پر اسکول لے جاتا۔ واپس آ کر ہینا، جو کہ 11ویں جماعت کی طالب علم تھی، اور سمی کو اسپتال لے جاتا۔ پھر آخر میں BS کے سیکنڈ لاسٹ سیمسٹر کے اسٹوڈنٹ زالے کو لے کر اسکول اکیڈمی چلا جاتا۔ نالیہ 2 سال پہلے ہی گورنمنٹ کالج سے FA کر کے اسے خیرآباد کہہ چکی تھی، اور اس کے بعد اس نے بیوٹی پارلر اور کمپیوٹر کورس کیا ہوا تھا۔ اب ماں کے ساتھ گھر سنبھال رہی تھی۔ زبیدہ کے پاس صغیر کی پینشن تو تھی، پھر بھی اس مہنگائی میں گزارا مشکل تھا، اس لیے وہ بڑی بڑی کپڑوں کی دکانوں سے سلائی کے لیے کپڑی لاتی اور پھر سی کے واپس دیتی اور کچھ پیسے لے لیتی۔ اب نیلی بھی اس کا ہاتھ بٹا رہی تھی۔ وہ دونوں کپڑا ہی سلائی کر رہی تھی جب دروازے پر بیل ہوئی۔ نیلی اپنے کام میں ہی مصروف رہی، جبکہ زبیدہ باہر کی طرف دروازہ کھولنے چلی گئی۔ اس کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ اپنی جوان بیٹیوں کو کم ہی دروازے تک بھیجے۔ زبیدہ نے دروازہ کھولا تو وہ حیران رہ گئی۔ ایک بہت بڑی گاڑی باہر کھڑی تھی جس میں ارشاد بیٹھی تھی۔ زبیدہ نے فوراً بڑا دروازہ کھولا
पर अंदर बेटी नीली को लगा कि मामू अपना ट्रैक्टर लेकर वापस आ गए, सो वो उनके लिए चाय बनाने लग गई। कैसी हो भाभी? इरशाद उसके गले लग गई। मैं ठीक हूँ, आप अंदर आए। जुबेदा उनको अंदर ले गई। ये घर 6 कमरों और 2 बाथरूम, एक किचन और एक बरामदे पर मुश्तमिल था, जबकि इस घर का आंगन कच्चा था। पहले कमरे में जुबेदा और सईदा होते, जबकि इसके साथ वाला कमरा नीली, हिना और जाले का था, और फिर था सिमी और रिमी का कमरा। उसके बाद वाले 2 कमरे मेहमानों के लिए रखे गए थे, और फिर आखिरी वाला कमरा था जिसमें मामू और जोहेब रहते थे। आए। नीली अंदर चाय लेकर आई तो अपनी फूफू, जिसने 8 साल बाद यहाँ कदम रखा था, देखकर हैरान रह गई। ये नीली है ना? इरशाद ने उसे गले लगाकर बहुत ज्यादा प्यार किया। कितनी बड़ी हो गई माशाल्लाह। इरशाद बहुत खुश हुई इससे मिलकर। बाकी की बच्चियां कहाँ हैं? इरशाद ने खाली घर देखकर पूछा। वो रिमी अब स्कूल में टीचर है, तो वो स्कूल गई है, जबकि सिमी अस्पताल में होती है। जाले, हिना, सईदा सब स्कूल। जुबैदा ने अपने बेटियों के मुतालिक बताया। अच्छा आप बैठे, मैं खाना लाती हूँ। जुबैदा उठ गई और साथ ही नीली भी बाहर चली गई। 1:15 बजे जोहेब सईदिया को घर के गेट पर उतार के गया और अंदर आ गई। और इस्तकबाल बहुत लजीज खानों उसका इस्तकबाल बहुत लजीज खानों ने किया। माँ, ये बड़ी गाड़ी तो फूफू की है ना? सईदा को अपनी फूफू याद थी। हाँ, जवाब नीली ने दिया था, जो कि माँ के साथ खाना बना रही थी। पर वो अब क्यों आए हैं यहाँ? इतने वक्त बाद आए हैं। हम उनको याद आए हैं या उनको? सईदिया को नफरत हो रही थी। सईदा, वो तुम्हारे अब्बूजान की बहन है, और इस घर से उसका रिश्ता हमेशा रहेगा। सुना ना तुमने? जुबैदा उसको डांट रही थी, और बाहर खड़ी इरशाद खामोशी से आंसू बहा रही थी। रात को जब उसके आने का मकसद मालूम हुआ तो रिमी के सारे दर्द हरे हो गए, जो उसने 8 साल पहले भर दिए थे। पप्पू, आपने सोच भी कैसे लिया कि मैं रुमान से शादी करूंगी? आपका बेटा सीरत से ज्यादा सूरत को चाहता है, और इसमें इंसानियत नाम की कोई चीज नहीं है। रिमी साथ साथ रो रही थी। क्या तुम उसे पसंद नहीं करती हो? जुबेदा का सवाल बहुत असरदार था। करती थी फुप्पू, बहुत ज्यादा पसंद करती थी, पर अपने होने वाली बेइज्जती में कभी नहीं भूल सकती। और अब कहने सुनने को कुछ नहीं बचा है। आप हमारी फुप्पू है, यहाँ 1000 बार आओ, पर मेरे और रोमान के रिश्ते की बात मत करना। रिमी का चेहरा आंसुओं से तर था। बेटा, इस वक्त रुमान को सहारे की ज़रूरत है। वो आलिया की वजह से टूट चुका। तुम ही वाहिद लड़की हो जो अरमान को अपनाने की हिम्मत रखती हो और मेरे बेटे को संभाल सकती हो। इरशाद ने उसके हाथ पकड़ लिए। नहीं ना फुप्पू, हमारा कोई मेल नहीं है। वो शहर में रहने वाले इंसान है, और मैं गांव में रहने वाली आम सी लड़की। वो कभी भी मुझ जैसी लड़की को नहीं अपनाएंगे। जुमान को कभी भूल नहीं पाई थी। उसके दिल के एक कोने में आज भी वो हंसता मुस्कुराता रुमान जिंदा है, जो बेहद खूबसूरत है। लंबा कद, इम्प्रेस करने वाली पर्सनालिटी, जादुई आवाज़, उसका मुस्कुराना, ड्रेसिंग, बहुत कुछ। रिमी ने 1000 दफ़ा अपने ख्यालों में रुमान को देखा था। क्या अब भी वो वैसा ही होगा? दिल जो चलता है हालात से मुखालिफ है उसके, ये सवाल रिमी के दिमाग में डाला था। आपके बेटे की सोच के बराबरी हम गरीब लोग नहीं कर सकते इरशाद, इसलिए मैं अपनी बेटी तुम्हारे यहाँ नहीं भी आ सकती। जुबैदा इसे जवाब देकर कमरे से बाहर निकल गई। अगर आज मेरे भाई जिंदा होते तो भाभी और रिमी में इस तरह तुम दोनों के सामने हाथ ना फैलाती। इरशाद बहुत ज्यादा रो रही थी और वहीं नीचे बैठ गई थी। फुप्पू जान, रिमी ने आगे बढ़कर उनको गले से लगा लाया। आज वो 8 साल बाद पत्तल दिल से पिघल कर पहली वाली रिमी बन गई थी। जैसा आप कहे फुप्पू जान, मैं वैसा ही करूंगी। जब मेरे माँ पापा आपको अपनी छोटी बहन की तरह प्यार करते थे, आपकी हर बात मानते थे, वो लोग कैसे कैसे पीछे रह सकते? रिमी ने उनकी बात मान ली थी और उस शख्स को अपना जीवन साथी बनाने के लिए तैयार हो गई थी जिसने उसकी इज्जत नफ्स को पामाल किया था। माँ, ये मिठाई किस लिए? सकीना कईयों मिठाई खा रहे थे जब रुमान अंदर आया। बेटा, तेरे लिए लड़की देख ली है। इरशाद ने उसकी तरफ रसगुल्ला बढ़ाया। 1 मिनट, कौन है वो लड़की?
رومان نے ماں کا ہاتھ پکڑا۔ بیٹا وہ لڑکی ریمی ہے۔ ارشاد کے الفاظ تیزاب کی طرح رومان کے گورے جسم پر پڑے تھے اور ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ آگ میں جل رہا ہو۔ ماں، یہ سب کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اتنا سب ہونے کے بعد وہ مانی کیسے؟ رومان کو ریمی پہ حیرت ہو رہی تھی۔ بیٹا، یہی تو فرق ہے گاؤں اور شہر کی لڑکیوں میں۔ آج ارشاد کو فخر تھا اپنے گاؤں پہ، اپنی بھابھی کی پڑوس پرورش پہ، لیکن ماں، میں نے اس کی اتنی زیادہ انسلٹ کر کے اس گھر سے نکالا تھا، تو وہ کیسے مان سکتی ہے؟ رومان کا سر چکرایا تھا۔ بیٹا، میں جانتی ہوں جو بھی ہوا، پر وہی لڑکی ہے تمہارے بیٹے ارمان کو ماں کا پیار دے سکتی ہے اور تمہاری زندگی میں خوشی لا سکتی ہے۔ رہی پرانے وقت کی بات، تو مجھے اب بھی لگتا ہے کہ تم سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ جب تم دونوں ساتھ رہو گے تو بہت خوش رہو گے۔ ارشاد کی آنکھوں میں یقین تھا، لیکن رومان کو ایک ایک لفظ چبھ رہا تھا جو اس نے ریمی سے کیا ہوا تھا۔ دیکھ پتر، جب تو نے عالیہ سے شادی کی تو ہم سب تیرے ساتھ تھے نا، تو اب ایک دفعہ ہمارے فیصلے کو بھی مان کر دیکھ لے۔ سکینہ بھی اسے سمجھا رہی تھی۔ بیٹا، ریمی بہت اچھی لڑکی ہے، اور صرف وہ ہی نہیں، تمہاری ماموں کی ساری بیٹیاں بہت اچھی ہیں۔ قیوم بھی صغیر اور اس کے گھر کو اچھی طرح جانتے تھے۔ اور پھر ایک ہفتے بعد رابن رومان کی دلہن بنی بیٹھی تھی اور لگ بھی بہت پیاری رہی تھی۔ اسے تیار بھی ڈھیلے نہیں کیا تھا۔ ماشاء اللہ، میری بہو بہت پیاری ہے۔ گھر کے آنگن میں بارات آ چکی تھی اور ارشاد اندر ریمی کو دیکھنے آ گئی تھی، جس کی تیاری مکمل تھی۔ ارے مولوی جی آ گئے ہیں نکاح کے لیے، صدیق ماموں نے سب کو بتایا۔ رامین راجپوت ولد صغیر راجپوت، حق کے مہر 20 لاکھ سکہ رائج الوقت کے تحت آپ کا نکاح رومان راجپوت سے کیا جا رہا ہے۔ کیا آپ کو قبول ہے؟ مولوی صاحب رامین سے پوچھ رہے تھے۔ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ رامین نے اس انسان سے نکاح کر لیا تھا جس نے اس کی ذات کی توہین کی تھی، اسے ناپسند کیا تھا، اور وہ بھی انہی خیالوں میں تھی کہ مولوی صاحب باہر لڑکے سے پوچھنے کے لیے چلے گئے اور ریمی کے ہاتھ میں اب کچھ نہیں بچا تھا۔ اس نے اپنے پاپا کا مان رکھتے ہوئے اپنی پھپھو کو خالی ہاتھ نہیں لوٹایا تھا، پر اب وہ اپنی زندگی کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ آگے پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے۔ دوسری طرف سمی کو اس کا فیصلہ سرے سے پسند نہیں تھا۔ سمی، میرے ساتھ چل رہی ہو نا؟ ریمی نے اس سے پوچھا۔ نہیں ریمی، مجھے کوئی شوق نہیں ایسے لوگوں میں جانے کا۔ وہ اب بھی اس سے خفا تھی کہ کیوں اس نے پھپھو کو ہاں کیا تھا۔ پر بیٹا، وہاں پہ تیری بہن اکیلی ہوں گی نا؟ زبیدہ بیگم، جو کہ بہت پریشان تھی، بہت زیادہ گھبرا گئی۔ ماں، اسی لیے میں نے کہا تھا نا کہ مت کروائے ریمی کی شادی وہاں۔ سمی اب ان دونوں کے پاس بیٹھ گئی، لیکن ریمی خاموش رہی۔ جو ہونا تو ہو گیا، باقی تم 5 بہنوں میں سمجھدار ہو، اس لیے تم ریمی کے ساتھ جا رہی ہو۔ زبیدہ نے فیصلہ سنا دیا۔ سمی کو ہر صورت میں فیصلہ ماننا تھا اب۔ رخصتی سے پہلے بنے ہوئے اسٹیج پر تھوڑی دیر رومان کے ساتھ ریمی کو بٹھایا گیا تھا، لیکن ریمی پورے گھونگھٹ میں تھی، یہاں تک کہ اس کا چہرہ رومان کو بھی نہیں نظر آ رہا تھا، اس لیے مووی میکر نے ان کے ساتھ کی فوٹوز نہیں لی تھی۔ اور اسی اثنا میں رخصتی کا شور شروع ہو گیا اور ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ رامین کو بہت سے پھولوں سے سجی ہوئی کار میں رومان کے بغل میں بٹھایا گیا اور اس کے ساتھ ہی سیمی نے بیٹھنا تھا، جبکہ ارشاد آگے بیٹھی تھی۔ راجپوت ہاؤس میں بہت سے ڈھول باجوں کے ساتھ رامین کا استقبال ہوا تھا اور اسے ایک اسٹیج پہ بٹھایا گیا تھا رومان کے ساتھ۔ پھر جنت نے اپنی بھابھی کا گھونگھٹ اٹھایا تھا۔ اس وقت سب کی نظریں اسٹیج کی جانب اٹھی تھی۔ واہ، کمال کی دلہن ہے رومان کی، سبھی تعریف کر رہے تھے۔ سر اور میڈم کے فوٹوگراف لینے ہیں۔ فوٹوگرافر نے ارشاد سے کہا۔ ہاں ہاں ضرور، البم بنے گی نا؟ وہ بھی اسٹیج پہ آ گئی اور رومان کے دائیں طرف بیٹھ گئی، جبکہ دوسری طرف سمی بیٹھ گئی۔ سمی بیٹا، اب آپ اٹھو، یہاں قیوم کو بیٹھنے دو۔ ارشاد نے اسے اٹھا تو ریمی کے پھپھا جی اس کے ساتھ بیٹھ گئے۔ ماں، اب مجھے بھائی کے ساتھ بیٹھنا ہے۔ اکمل نے وہاں بیٹھنا تھا، اب دوسری طرف دادی ریمی کے ساتھ بیٹھ گئی۔
پھر جنت، دلہا دلہن کے ساتھ کچھ فوٹو بھی لینے ہیں۔ اب فوٹوگرافر صرف ان دونوں کی تصویریں لے رہا تھا۔ آپ دونوں ایک دوسرے کی طرف دیکھو نا، اس نے دونوں کو ایک دوسرے کی طرف دیکھنے کو کہا، جس پہ رومان اور رامین نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ پل بھر کو ان کی نظریں ٹکرائی تھی، پھر رامین نظریں چرا گئی۔ کھڑے ہو جاؤ، دونوں اب ان کے کھڑے کی تصویریں بنا رہا تھا۔ تھوڑے پاس ہو اور سر آپ ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھے۔ وہ ان کو پوز بتا رہا تھا۔ ریمی کی گھبراہٹ کے مارے جان نکل رہی تھی کہ تبھی رومان کا بھاری بھرکم ہاتھ اپنے کندھے پہ محسوس کیا۔ اس کا دل چاہا وہ کسی ایسی جگہ چلی جائے جہاں وہ سکون سے سو سکے۔ میم، آپ سر کے سینے پہ ہاتھ رکھے۔ میم، آپ سر کے سینے پہ ہاتھ رکھے۔ اب ریمی کی باری تھی۔ اس نے اپنا گورا ہاتھ، جو کہ انگوٹھی اور بریسلیٹ سے لیس تھا، آرام سے رومان کے سینے پہ رکھا، اور اب رومان کی دل کی دھڑکن بخوبی محسوس کر رہی تھی۔ کافی لمبے ٹائم کے بعد ریمی کے رومان کے کمرے میں لایا، جو کہ پھولوں سے سجایا ہوا تھا۔ میرے سر درد ہے سیمی۔ ریمی کے چہرے پہ تکلیف آیا تھی۔ اچھا، میں تمہیں میڈیسن دیتی ہوں۔ سیمی نے اپنے پرس سے سر درد کی 2 گولیاں نکال کر اسے پانی کے ساتھ دی اور اب اس کا سر دبا رہی تھی۔ تم نے یہ فیصلہ کر کے اپنی زندگی کتنی مشکل بنا لی ہے۔ سیمی ساتھ ساتھ سوچ بھی رہی تھی۔ رومان 11 ہو گئے، تم اپنے کمرے میں جاؤ۔ رومان جو باہر بیٹھا تھا ارشاد کے کہنے پر اٹھ بیٹھا اور ان کے پیچھے پیچھے اپنے کمرے کی طرف چل پڑا۔ سیمی، تم ابھی تک یہاں ہو؟ ارشاد اسے یہاں دیکھ کر چونک گئی۔ وہ پھپھو ریمی سفر کی وجہ سے بہت تھک گئی تھی اور اس کے سر میں بھی درد ہو رہا تھا، اسی لیے وہ سو گئی اور میں اس کا سر دبا رہی تھی۔ سیمی نے جلدی سے اپنی صفائی پیش کی۔ اچھا بیٹا، اب تم اپنے کمرے میں جاؤ اور رومان ریمی کا خیال رکھ لے گا۔ ان ساری باتوں کا خیال ریمی کو نہیں تھا۔ وہ گھوڑے بیچ کر سو رہی تھی۔ سیمی اس پر ایک نظر ڈال کر وہاں سے چلی گئی اور پیچھے ہی ارشاد بھی کمرے سے باہر آ گئی۔ اس وقت ریمی اور رومان اکیلے رہ گئے تھے۔ رومان نے غور سے ریمی کا جائزہ لیا، جو کہ دلہن کے ملبوسات میں ہی سو چکی تھی۔ کچھ دیر ایسے ہی دیکھنے کے بعد وہ اٹھ کر واش روم گیا، چینج کر کے واپس آ کر لائٹ بند کر کے سو گیا صوفے پہ سو گیا، کیونکہ ریمی کو بیڈ کے درمیان میں بٹھایا گیا تھا تو وہ وہیں پیچھے ٹیک لگا کر سو چکی تھی۔ اگلی صبح ریمی کی آنکھ الارم کی آواز سے کھلی، جو کہ 4 بجنے کا وقت بتا رہا تھا، پر ریمی کے سر میں ابھی بھی درد تھا، اس لیے سر پکڑ کر ادھر ہی بیٹھ گئی۔ ابھی تک وہ فل برائڈل کی طرح ہی تیار ہوئی تھی۔ رومان اپنا ٹائم سے اٹھا اور باہر چلا گیا۔ ریمی شاید پھر سے ہی لیٹ چکی تھی اور پھر دوبارہ اس کی آنکھ 5 بجے کھلی۔ وہ بڑی مشکل سے اٹھ کر واش روم جانے لگی تو رومان نے اسے پکارا، ریمی بات سنو۔ وہ اس کے پکارنے پہ پلٹی۔ تم رات کو سو رہی تھی، اس لیے یہ تمہارا منہ دکھائی کا تحفہ نہیں دے سکا۔ رومان نے اپنی بات مکمل کرتے ہوئے ایک قیمتی سا ڈبہ نکالا جس میں ایک بہت ہی مہنگا ہار موجود تھا۔ ریمی نے خاموشی سے وہ باکس رومان کے ہاتھ سے لیا تھا اور اسے ڈریسنگ پہ رکھ کر اپنا زیور اتارنے لگی، لیکن اس کا ہیئر اسٹائل کافی محنت سے بنایا گیا تھا اور اس سے نہیں کھل رہا تھا۔ کچھ دیر تو رومان اسے دیکھتا رہا، پھر بول پڑا، میں مدد کر دوں؟ وہ اس کے پاس چلا آیا۔ نہیں، میں کر لوں گی۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ جلد از جلد وہ ساری پنس نکال دے، پر اس سے بال ہی خراب ہو رہے تھے۔ اس طرح تو سارا دن لگی رہوں گی تو کھول نہیں سکتی۔ رومان مسکرایا اور پھر اس کے پیچھے کھڑے ہو کر ایک ایک کر کے ساری پنیں نکال دی۔ دیکھا، 1 منٹ میں کھل گئے بال۔ رومان نے آخری پن نکالے۔ ریمی کے کالے بال اب ایک آبشار کی طرح نیچے گر گئے تھے۔ آپ کو تجربہ ہے نا، پر میری یہ پہلی شادی ہے۔ ریمی آئینے میں دیکھ کر بول رہی تھی۔ اب وہ وہاں سے جانے لگی کہ رومان نے اسے اپنے دونوں بازو میں سے قید کر لیا اور ساتھ کی دیوار سے لگ گئی۔ ارمان اس وقت اس کو اتنا قریب تھا کہ وہ اس کی سانسوں کو اپنے چہرے پہ محسوس کر رہی تھی۔ تجربے کی بات تم نہ ہی کرو تو بہتر ہے، کیونکہ میرے پاس اور بھی بہت سے تجربات ہے جو کہ میں نے استعمال نہیں کیے آج رات کو۔
رومان بالکل اس کے قریب ہو کر اس کے کان میں بول گیا اور اس وقت اس کا گال ریمی کے گال سے ٹچ ہو رہا تھا۔ ریمی کا سانس لینا مشکل ہو گیا تھا کہ تبھی دروازے پہ دستک ہوئی اور رومان تھوڑا سا پیچھے ہوا۔ ریمی موقع پا کر باتھ روم میں قید ہو گئی اور لمبی لمبی سانسیں لینے لگی۔ ریمی کے میکے سے سعیدہ، ہینا، زہیب اور ماموں ہوئے تھے جنہوں نے ناشتہ بھی لانا تھا، ولیمہ بھی اٹینڈ کرنا تھا۔ ناشتے کے بعد ولیمے کے لیے ریمی کو تیار کرنے کے لیے بیوٹی پارلر والی آ گئی تھی اور سیمی بھی اس کے ساتھ ہی تھی۔ دیکھیں پلیز فالتو بندے باہر جائے، اس نے جلدی سے گرجدار آواز میں کہا، جس سے سعیدہ اور ہینا جو کہ اپنی بہن کے ساتھ بیٹھی تھی اٹھ کر باہر چلی گئی، لیکن سیمی ادھر ہی بیٹھی رہی۔ پر تبھی رومان اندر آ گیا اور سیمی باہر چلی گئی۔ سر آپ یہاں؟ اس نے سوالی انداز سے رومان کو دیکھا۔ مجھے یہاں لیپ ٹاپ پہ کچھ کام کرنا ہے۔ رومان اپنا لیپ ٹاپ لے کر بیٹھ گیا، پر جب ریمی ڈارک بلو کلر پہن کر باہر آئی تو بے ساختہ رومان کی نظر اس کی طرف اٹھی، اور پھر جب تک پارلر والی اسے تیار کرتی رہی تب تک رومان اسے ہی دیکھتا رہا۔ میم اب آپ کا ہیئر اسٹائل رہ گیا ہے، وہ ذرا آپ کنگھی کریں، میں ابھی بناتی ہوں، یہ کہہ کے اس کے بال رول کرنے کا سوچ رہی تھی کہ تبھی رومان بول پڑا، آپ اس کے بال ایسے ہی رکھیں اور ماتھا پٹی لگا کر بال پیچھے چھوڑ دے۔ رومان اس کے پاس آ گیا۔ ایکسکیوز می؟ بیوٹی پارلر والی کا دماغ گھوم گیا۔ جی بالکل، کوئی فالتو پین یا پھر جوڑا وغیرہ نہ بنائے۔ رومان اب بالکل اس کے پاس کھڑا تھا، جبکہ ریمی سوچ رہی تھی کہ یہ اسے ہوا کیا ہے۔ ولیمے کی رسم ختم ہوئی تو صدیق صاحب نے ارشاد اور قیوم سے اجازت چاہی، جس پہ ارشاد نے اپنے ڈرائیور کو بولا، اچھا وہ زبیدہ بیگم کہہ رہی تھی کہ کل پت پھیرا کی رسم اگر ہو جائے تو وہ خاموش ہو گئے۔ ارے ہاں صدیق صاحب بھائی، کل میں ریمی اور رومان کو بھیج دوں گی۔ وہ ان سے بات ہی کر رہی تھی کہ رومان ان کے بیچ میں آ گیا۔ آئی ایم سوری مامو جان، کل تو ممکن نہیں ہے، وہ دراصل ایک ضروری میٹنگ ہے، میں پاپا کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، اس لیے ہم اگلے دن آئیں گے۔ رومان نے ساری وجہ صدیق کو بتا دی۔ اچھا ٹھیک ہے بیٹا۔ صدیق کے پاس اب کوئی چارہ نہیں تھا، اس لیے وہ لوگ واپس نکل گئے۔ اگلی صبح، بیٹا ریمی یہ لے، اسے گود میں لے۔ سکینہ نے ننھے ارمان کو ریمی کو دیا۔ اس نے پیار سے اسے تھام لیا، اسے چومنے لگی کیونکہ اتنا اچھا اور کیوٹ سا بیٹا تھا۔ ماں میں سوچ رہی تھی کہ کچھ چیزیں بازار سے لے لوں، اس لیے اگر آپ مجھے بازار لے جائیں تو۔ وہ خاموش ہو گئی۔ ہاں بیٹا، شام تک چلیں گے، انہوں نے پیار سے اسے کہا، جس پہ وہ اپنے کمرے میں چلی گئی اور جو پیسے اس کے پاس اکٹھے ہوئے تھے بیٹا تم ان کو نظر میں رکھ کر سوچنے لگی کہ وہ کیا کیا خریدیں گی۔ کہہ رہی تھی کہ اسے کچھ لینا ہے، ارشاد نے اسے بتایا، جس پہ رومان فوراً اپنے کمرے میں گیا جہاں ریمی تیار بیٹھی تھی۔ ریمی؟ رومان نے اسے بازو سے پکڑ کے اٹھایا، جس پہ چلا کر رہ گئی۔ اس کی آنکھیں بھر آئی۔ تمہیں باہر جانا تھا تو مجھے بول دیتی نا، ماں کو کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ یہی سمجھے گی نا کہ میں لے کر نہیں جاتا۔ رومان کی بڑی بڑی آنکھیں غصے سے سرخ ہو رہی تھی۔ اچھا چلو، اب میں گاڑی نیچے نکال رہا ہوں۔ وہ اسے وہیں چھوڑ کر نیچے آ گیا۔ پھر ریمی خود کو نارمل کر کے نیچے آئی اور فرنٹ سیٹ پر رومان کے ساتھ بیٹھ گئی تو اس نے گاڑی اسٹارٹ کر دی۔ گاڑی راولپنڈی کے ایک مشہور مال کے سامنے رکی تھی۔ پھر وہ دونوں اس مال میں داخل ہوئے جہاں بہت ساری چیزیں مل رہی تھی۔ ریمی سب سے پہلے موبائل کی شاپ میں گئی اور کوئی اچھا موبائل دیکھنے لگی۔ پھر تھوڑی دیر بعد اس نے سیمسنگ کا موبائل لیا اور جب وہ پے کرنے کے لیے اپنے بیگ میں ہاتھ ڈالنے لگی تو اسی وقت رومان نے اپنا کریڈٹ کارڈ نکال کر بل پے کر دیا۔ اس کے بعد ریمی ایک کاسمیٹک کی دکان میں چلی گئی، میک اپ کا سامان دیکھنے لگی اور پھر آخرکار اس نے ایک باکس میک اپ کا خریدا۔ اس بار بھی رومان نے ہی بل پے کیا۔ اس کے بعد اس نے بہت سے کپڑے، شال اور بیگ وغیرہ لیا اور ہمیشہ کی طرح ہی رومان نے پے کیا۔ اسی دوران رومان کا فون بجا اور وہ اس سے تھوڑا دور ہو گیا، پر تبھی ایک کالے کلر کی میکسی پہ ریمی کی نظر پڑی، وہ اس نے اتار لی، پر تبھی ایک اور لڑکی نے وہ میکسی پکڑ لی۔ یہ مجھے بہت پسند ہے، وہ نہایت ہی بدتمیزی سے بولی۔ اب کچھ اور دیکھ لے، یہ میری بہن کے لیے۔ ریمی یہ زالے کے لیے لے رہی تھی، تم کچھ اور دیکھ لو نا،
वो चिल्लाई, ओह हेलो, तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा? ये पहले मैंने ली और ये लेकर भी हम मैं ही जाऊंगी। अब की बार रिमी भी चिल्लाई, जिसकी वजह से बहुत से लोग इकट्ठे हो गए। क्या हुआ रिमी? रुमान फौरन उसके पास आया, पर सामने खड़ी आलिया को देखकर हैरान रह गया। आहो, ओह, तो ये गंवार लड़की तुम्हारी बीवी है जो यहाँ तमाशा कर रही है। आलिया ने एक अदा से बाल झटके। आलिया मैम, आपको मैं कुछ और दिखाता हूँ। एक सेल्स बॉय उस उनको दूसरी तरफ ले गया और वो दोनों घर वापस आ गए। क्या हुआ पुत्र? वो दोनों घर आए तो रुमान का मूड सख्त खराब था। तुम में थोड़ी भी अकल है कि नहीं? वो रिमी पर बरस पड़ा और ऊंची आवाज की वजह से इरशाद भी आ गई। क्या हो गया रुमान? अभी अगर तुम्हारे पापा घर होते तो? इरशाद ने एक तरफ नजर झुकाए खड़ी रिमी को देखा और फिर वो अब रुमान की से मुखातिब थी। इस पर रुमान ने माल में होने वाली आलिया और रिमी की बहस बयान की। और रिमी तो पागल हो गई थी, ड्रेस ही था ना, सबके सामने तमाशा क्यों किया? सकीना ने भी उसे डांटना शुरू कर दिया। अच्छा नामा और रुमान, गलती हो गई ना इससे। इरशाद ने उसकी साइड ली। आई एम सॉरी। उसने घुटी घुटी आवाज में सबसे माफी मांगी। अच्छा, हमारे कुछ मेहमान आ रहे हैं, तुम बहू जरा अच्छे से तैयार होना। सकीना ने उसे नया हुक्म दिया और अंदर चली गई। फिर रिमी भी अपने कमरे में चली गई, तैयार होने लग गई। सब मेहमानों ने रिमी को बहुत ज़्यादा पसंद किया था, उसकी तारीफें भी की थी। बेटा, तुम्हें कुछ चाहिए? रिमी किचन में इरशाद के साथ खड़ी थी और उसका वो फुल मेकअप शलवार कमीज जो कि उसने सुर्ख कलर के पहने थे और दुपट्टा सेट किया हुआ था, ऊपर से कानों में बहुत भारी जेवर पहने थे। मॉल में तो मैं अपने हक के लिए बोल रही थी ना। फिर भी रुमान को बुरा लग गया। रिमी का एक आंसू काजल भरी आंख से बहकर उसके गाल पर आ गया। बेटा, रुमान आलिया के मुंह नहीं लगना चाहता ना? इरशाद ने उसे समझाया। पर मुझे कैसे पता वो आलिया है? रिमी ने मासूमियत से कहा, जिस पे इरशाद खामोश हो गई। फूफू जान, रुमान की पहली मोहब्बत आज भी आलिया ही है, इसलिए तो रुमान मेरे हक कुछ नहीं बोले और उल्टा मुझे ही डांट दिया। रिमी को बहुत बुरा लग रहा था। बेटा, से सब ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। तुम्हारा और रोमान का रिश्ता। वो अभी बोल ही रही थी कि रिमी ने उनकी बात काट दी। फूफो, मैंने जब अब्बू की खातिर इस रिश्ते के लिए हाँ की थी तो फिर पता नहीं मैं कैसे भूल गई कि मैं कैद हो चुकी हूँ, और अगर मेरी गलती हो या ना हो, बस माफ़ी ही मांगनी है मुझे सबसे। क्योंकि कुछ भी हो जाए, रुमान मुझे कभी नहीं समझ सकते, क्योंकि मैं उनकी मोहब्बत नहीं हूँ ना। रिमी की दोनों आंखों से रिमझिम बह रहे थे। रिमी कमरे में आई तो रुमान पहले से ही उधर मौजूद था। रिमी के आते ही उसने दरवाज़ा अंदर से बंद किया और 1 मिनट से भी पहले वो रिमी के पास पहुंचा और बहुत गुस्से में था। उसने एक झटके से रामीन का सुर्ख दुपट्टा खींच कर फेंक दिया और उस पर रिमी घबरा गई। फिर वो उसी रफ्तार से उसके भारी भरकम ज्वेलरी खींच खींच कर उतारने लग गया। आखिरकार उसे बालों से पकड़कर बेड पर पटक दिया और सब में रामीन ने रोना शुरू कर दिया। रोमान को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। वो आगे बढ़ा, रामीन के ऊपर झुक गया, लेकिन वो अपने हाथों की मदद से उसे पीछे ढके रही थी। पर रुमान अब उसके लबों पे अपने लब रख चुका था। शिद्दत इतनी ज़्यादा थी रुमान की कि रिमी को लग रहा था आज वो मर जाएंगी। पर फिर उसने हिम्मत कर दोबारा रुमान को पीछे ढकेल लिया, पर अब की बार वो उसके लब छोड़कर उसकी गर्दन पर अपने दांत गाड़ चुका था और अपना हाथ उसने रिमी के होठों पर रखा हुआ था। और शिद्दत इतनी थी कि उसकी गर्दन से खून रिसने लग गया। और फिर अचानक फिर रुमान अचानक उससे दूर हुआ। देख ली ना मोहब्बत, या और मोहब्बत देखनी है? तुम जिसका ढोल मेरी माँ के पास पीट रही थी। रुमान गुस्से से चिल्लाया, पर रिमी अभी तक अपनी अटकी हुई सांसें बहाल कर रही थी। फिर रुमान लाइट ऑफ करके सोफे पर जाकर सो गया। पर रिमी अपने दर्द की वजह से कराती रही। अगली सुबह रिमी रुमान के उठने से पहले ही उठ गई और तैयारी करने लग गई, क्योंकि आज उनको मैके जाना था। रात को जो भी हुआ था उसके बाद रिमी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो रुमान के करीब भी जा सके। कुछ देर बाद रुमान ने भी उठकर नाश्ता किया। फिर वो 9 बजे के करीब गांव के लिए रवाना हो गए।
गाड़ी खुद रोमान चला रहा था, इसलिए रिमी उसके साथ ही फ्रंट सीट पर बैठी हुई थी और बाहर देख रही थी क्योंकि उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी वो रोमान की तरफ देख सके। 5 घंटे की मुसाफत के बाद वो लोग घर में दाखिल हुए थे। इस वक्त 2 बज रहे थे। रिमी की सारी बहनें भी घर आ चुकी थी। उन्होंने शाम की एकेडमी से छुट्टी की हुई थी। सबसे मिलजुल के फ्रेश होने के लिए रिमी अपने कमरे में आ गई, जहाँ अब उसके साथ रुमान ने रहना था। नहीं तो ये कमरा सिमी का भी था। रुमान ने कमरे का जायजा लिया, जिसमें रिमी और सिमी के उसके मामू की तस्वीर लगी हुई थी और एक तरफ कपड़ों की अलमारी, दूसरी तरफ पंखे के नीचे बेड पड़ा हुआ था। दूसरी तरफ एक बुक शेल्फ थी मौजूद थी। रुमान को बहुत ज्यादा गर्मी महसूस हो रही थी, इसलिए वो नहाकर बाहर आया तो उसने देखा मामी और बाकी सब नीचे दस्तरखान पर खाना खा रहे। लेकिन रुमान ने तो हमेशा डाइनिंग टेबल पे ही खाना खाया था, लेकिन वो यहाँ कह भी कुछ नहीं सकता था, इसलिए वो सिद्दीक मामू के साथ नीचे ही बैठ गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता सब लोग भी आकर बैठ गए। जुबैदा ने सबको खाना दिया और खुद भी बैठ के खाने लग गई कि तभी दरवाजे पे दस्तक हुई। मैं जाके देखती हूँ। जून की तपती गर्मी में दरवाजे तक गई, लेकिन दरवाजा खोलने के बाद उनका चेहरा खुशी से खिल उठा। अम्मा कौन है? हिना बेचैन हो रही थी जानने के लिए। आप सब लोग तो मुझे भूल ही गए हो। एक खुश मिजाज सा 27 साल लड़का मुस्कुराता हुआ जुबैदा बेगम के साथ आया। मेरा बेटा। सिद्दीक फौरन उठकर अपने बेटे को गले लगाया। भाई। उसके बाद जोहेब भी उसके गले लग गया। बेटा मुंह हाथ धो आ, फिर खाना खा ले। जुबैदा ने उसके लिए भी प्लेट रखी। फुप्पू जान, शेरों के मुंह ना हमेशा धुले होते हो, उसने शरारत से आंख मारकर कहा। तो सभी मुस्कुरा दिए। 1 मिनट, तुम रुमान हो ना? रुमान, जो खामोशी से सब देख रहा था, उसकी तरफ हैरानगी से देखकर शाजिल ने कहा, हाँ, पर हम पहले कभी नहीं मिले, तो तुमने कैसे पहचाना? रुमान को वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। तुम्हें तो मैं बहुत ही पहले देख चुका हूँ, क्योंकि रिमी के पास तुम्हारी बहुत सारी तस्वीरें हैं, उसने मासूमियत से कहा। और रिमी जब पानी पी रही थी, खांसने की वजह से उसके कपड़ों पे गिर गया। बेटा, आराम से खाओ ना, जुबैदा को फिक्र हुई। वैसे मैं पुलिस में होता हूँ लाहौर। अगर मुझे पता होता कि तुम्हारी और रिमी की शादी है तो मैं ज़रूर आता। वो बहुत ही ज़्यादा खुश हुआ। नहीं बेटा, वो सादगी से शादी की इसलिए। जुबैदा खुद चाहती थी कि शाजिल भी आए, पर वो नहीं आ सका। भाई, आप 3 साल बाद छुट्टी लेकर आए, बहुत मिस किया आपको। सोहेब बिल्कुल उसके पास आ बैठा और मजीद उसे चिपक गया था। अरे अरे, मेरे पास एक आइडिया है जिससे शाजिल भाई यहाँ से जा ही नहीं सकेंगे। सईदा ने भी बात करने का शुरू किया। क्या मतलब, तुम लोग इधर गुम गम से चिपकाने वाले हो? उसने मासूमियत से कहा। नहीं, पर हमें एक भाभी ला सकते हैं ना? सईदा ने दांत दिखाए। चलो जी, इस घर में पहले ही 7 चुड़ैलें थी, अल्लाह अल्लाह करके एक कम हुई और तुम कहती हो एक और ले आए। शाजिल ने मासूमियत से रिमी की तरफ देखा। मतलब तुम्हारी बीवी चुड़ैल होगी? रिमी ने उसे दो टूक जवाब दिया, पर वो अब इस बात से अनजान थी कि रुमान को बुरा लग रहा है। अरे वो तो बात की बात है, पर अभी मैं रास्ते में था, मुझे पता चला तुम्हारी शादी हो गई, तो मैं सोच रहा था पता नहीं किस बेवकूफ़ की किस्मत फूट गई। इसलिए मुस्कुराकर रिमी से कहा, वैसे अच्छा हुआ रुमान तो जो तुमने रिमी से शादी कर ली, वरना 7 अजूबे इस दुनिया में पहले ही 8वां उसने तुम्हारा प्यार में बन जाना था। वो सबकी परवाह किए बगैर रुमान से मुखातिब था, जिस पे रुमान सिर्फ रिमी को देख कर रह गया। खाते वक्त ज्यादा बात नहीं करते, खाना ठंडा हो जाता है। सिमी को बहुत बुरा लग रहा था जब शाजिर रिमी के सारी बातें रुमान को बता रहा था। जब चले जी, डॉक्टर साहबा का नया हुक्म, उसने तीखी नजरों से सिमी को देखा और कहा तो सब खिलकर हंस दिए। खाने के बाद सब लोग आराम करने के लिए कमरों में चले गए थे और रुमान भी अपने कमरे में आ गया, लेकिन रुमान को नींद बिल्कुल भी नहीं आ रही थी, जबकि रीमी सारी चीजें अपनी बहनों को दे रही थी और वो कल लाई थी। अम्मी, ये सब तुमने कहाँ से लिया और इतने पैसे कहाँ से आए?
नीली ने उससे पूछा, ये सब रुमान ने लेके दिया है। उसने इधर उधर देखते हुए कहा, हाँ तो उनका फर्ज है कि तुम्हें हर चीज लेके दे, ये तुम्हारा हक भी है। नीले ने तो यूं ही कहा, पर रिमी सोच में पड़ गई कि जो रात को रुमान ने किया वो भी तो उनका हक है ना। जब हलाल रिश्ता कायम हो चुका है, फिर वो कुछ देर बाद सोने के लिए आ गई अपने कमरे में जहाँ रोमान सो चुके थे, और दूसरी तरफ वो लेट गई, मिनटों में नींद की वादी में खो गई।